کھلے دل نال درود بھیجے اللہم صلی اللہ نعرہ تکبیر اللہ بادشاہ علی جیسے شہنشاہ کا بھی خالق بلند آواز نال نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری جیدہ کھائیے ادھا کھائیے دو ہاتھ بلند کر کے جرن بولو حیدری حسینیت حسینیت یزیدیت یزیدیت اہل بیت دشمنات لعنت اہل بیت دشمنات لعنت ازاداری دے دشمنات لعنت ازادارہ دے دشمنات لعنت اپنے اپنے مرحومین دی بخشش واسطے پھر بھی با آواز بلند صلوات انجمن حسینیہ دی صفے ماتوں بچھائی اور تمام زیبکار کٹورایا میرا بہر مہادی اپنی بارگاہ قبول و منظور فرماوے اگر کوئی مومن بیمار امام زین العابدین علیہ السلام دی عزت واسطہ مالک شفاء کلی عطا فرماوے اگر کوئی مومن جی بسم اللہ شہزاد زرگر صاحب اور چاچا نواز شیخ صاحب بیمار نے مالک امام زین العابدین علیہ السلام دی عزت واسطہ انہوں نے شفاء کلی عطا فرماوے اگر کوئی مومن بے اولاد کربلا دے یوسف دی ماں دا صدقہ مالک اولاد نرینہ عطا فرماوے اگر کسی مومن دے رزق کمی ہے والی مشہد علی ابن موسیٰ رضا دی پاک نلائن دا صدقہ مالک تھوڑے رزق چ اضافہ فرماوے تھوڑے دلی دنیاوی حجات اگر حسنین دے نانے دی شریعت دے مطابق جائز ہن تے 14 دا خالق تھوڑے حجات پورے فرماوے مظلوم کربلا دے آخری سجدے دا واسطہ مالک قائم دا جلد ظہور فرماوے اکھی بند کر کے عظمت جناب سیدہ تے با آواز بلند صلوات اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بلند صلوات مرسلین شفیع مذنبین ابی القاسم محمد صلوات والا خلیفات وابن بہی ووارث علمہی علم الاولین ولا خیرین یا سبودین قائد الحر
जली सदीक अकबर फारूक आज़म अमीर अल-मोमिनीन सलवात। महशर में मुरीदों से ये कुछ पीर कहेंगे, हम खुद हैं परेशान। जनाबे नाज़मी मुरीदों से ये कुछ पीर कहेंगे, हम खुद हैं परेशान, तुम्हें अपनी पड़ी है, जाए तो किधर जाए, हक छीना था जिसका, दरवाज़ा जन्नत पे वही भी बिगड़ी न रहे हैदरी। क्या बात है, मां हुसैन दी थानू किसे दा मोहताज न करे। इज्जत आले दरबार चो झोलियां भर के उठो। भाईजान हाफिज साहब थोड़ी म्यारे समात वेखदे होया मेरा दिल चाहता है कि एक रुपये होर हदिया करें। 14 सदियों से अकीदे का सफर जारी है, जिंदगी आले पैगंबर से वफादारी है। हमको मालूम नमाजों की फजीलत, लेकिन पाक ज़हरा की तमन्ना ये आज़ादारी न रहे हैदरी। लो जी मेरे मोहतरम सामीन, कसीदा मैं सुनाना चाहना जनाबे इमाम महदी अलैहिस्सलाम। 14 और 15 शबान की दरमियानी शब इमाम हसन अस्करी बादशाह ने अपनी फुफी हकीमा खतून नूं फरमाया, फुफी अज तुसां जाना नहीं, भाईजान तारीख की गल ना होवे मैनू इत्थों फड़ के ला देना, और कम अज़ कम ये आख के तोरना कि आइंदा तो बाद पीर महल के मिंबर ते नहीं आना। जे गल तारीख की होवे ते तू 100 के उत्तों दी लगा देवें ते फिर मेरा नसीब ते तेरा मुकद्दर। इमाम फरमाया फुफी तुसां अज जाना नहीं। बीबी हकीमा खतून फरमाया क्यों नहीं जाना? इमाम फरमाया इस वास्ते नहीं जाना, अज मेरे महदी का ज़हूर होने वाला है। इत्थे नतीजा है राणा साहब, इत्थे नतीजा है। बीबी फरमाया अच्छा आसार तो दिखाई नहीं दे रहे, जेड़े 2 4 6 बंदे बोले हो थोड़ी जुत्ती नूं मेरा करोड़ा सलाम, जेड़े नहीं बोले मैं नाराज़ भी नहीं हाँ। बीबी फरमाया आसार तो दिखाई नहीं दे रहे, बैठा है एडे मजमे च जेड़ा कोई इस गल का मुल पावे। मासूम फरमाया अच्छा आसार दिखाई ना तुम्हें देंगे कहीं पर, आसार दिखाई ना तुम्हें देंगे कहीं पर। इमाम फरमाया एक नूर सा होता है फ़कत माँ की जबी पर। फ्रंट वाले बंदे इंतहाई तवज्जो चाहना, एक नूर सा होता है फ़कत माँ की जबी पर। नतीजा वेखे पीर महला ले, हम आले मोहम्मद हैं, जहाँ आते हैं ऐसे सूरज की शुआ जैसे उतरती है ज़मीन पर। हाथ बुलंद करो जुर्र न बोलो हैदरी। लो अपनिया दुआवां अपनिया इल्तजावां हर अज़ादार इज्जतदार अपनी दुआ जहन च रखे। 12वें दी चौकट ते सजदा रेज होके अपने एहसासात अपने जज्बात अपने दुखड़े ओ मालक दी बारगाह च पेश करिए। जेड़ी मेरी अपील है वो सिर्फ इतनी है कि इन लफ्ज़ां नूं जहन च जगह देनी है और कफ़ीयत नाल सुनना है। वल्ला कोई मेरा ऐसा मकसद नहीं कि मैं मजलिस पढ़ा तो हाल हो जाए। दुआ दो तो मैं फिर भी राजी हाँ, अकीदत नाल पढ़न दा आदी हाँ।
मुहम्मद व आले मुहम्मद की खातर मेरे लफज वसूल कर लेना। मेरी आवाज़, मेरे इन्हां भाइयों की आवाज़, सदातो मोमनीन की आवाज़ आओ 12वें की चौकट तक पहुँचाइए। अगर सारे सरदारां की इजाज़त होइए तो मैं कसीदा पढ़ा जी। मुहम्मद वाले मोहम्मद बुलंदतर सलावात। आजे जी आजे। मेरे वाजिबुल एहतराम भाई नलैन हाशमी साहब तशरीफ़ ले आए। इनका आना ही मेरा जाना है। किबला है इधर। इंतहाई तवज्जो चाहने है जी। इजाज़त कसीदा शुरू करा। एक सोहनी सलवात पढ़ो तो मैं कसीदा शुरू करा। पल के बिछाए खड़े हैं मुद्दतों से तेरी राहों में। पल के बिछाए खड़े हैं मुद्दतों से तेरी राहों में। पल के बिछाए खड़े। महब हो जाओ जरा। मेरी आवाज़, मेरे इन भाइयों की आवाज़, सदातो मोमनीन की आवाज़ इमाम की दहलीज से सजदा रेज होके पहुँचानी चाहते हैं। मुहावरा समझोगे तो बड़ा लुत्फ आएगा। इंतहाई तवज्जो चाहना इमाम ज़माना का वास्ता तवज्जो। खड़े हैं मुद्दतों से तेरी राहों में मुंतज़र औलिया योसिया आदम से लेकर ईसा तक अंबिया पल के बिछाए खड़े हैं। क्या बात है, क्या बात है। सलामत रहो। इंतहाई तवज्जो चाहना। क्या बात है। इज्जत आले दरबार चो झोलिया भर के उठो। अजे तक मैं बात पहुंचा नहीं सकिया। चलो बंदे शेर नाल रीजे अपने एहसासात, अपने जज्बात 12वें दी चौकट मथा टेके साडी आवाज़ पहुंच जाए ते गल करी पयाने जल्दी आए सर पे सदा वो दरसार नबी की। जल्दी आए सर पे सदा वो दरसार नबी की। मौला ये दुल्हन यादों में हो तलवार अली की। क्योंकि हम देखने के लिए दुश्मन ज़रा की गर्दन पे सर पे खुदा पल के बिछाए खड़े हैं। क्या बात है। दुआ मंगो, दुआ मंगो मेरे मौला दा ज़हूर हो जाए। आबाद रहो। सुनो भाई, बीबी पाक के दरबार कितने कितने जाकर बने इस दरबार चो। जागते हो कुरान की कसम में मेरे वश होवे मैं शेर तो कायनात कुर्बान कर देव। नाराज़ भी ना होना। बहुत रूहानियत वाली मजलिस है। अच्छा जाकर आखे बई दुआए इमाम ज़माना ते हाथ चुको तो उत्थे गल खत्म नहीं। एक चेहरे ते थोड़े रौनक होवे, एक तड़प होवे। इमाम ज़माना दी इंतहाई तवज्जो चाहना। अगली गल सजदा रेज हो के इमाम दी दहलीज ते गल केड़ी पे आंदे आ। जलवा दिखाए अब तो मौला फरजंदे साकिए कौसर। जलवा दिखाए अब तो मौला फरजंदे साकिए कौसर। बिछाए गए हैं। बस इतना ही पढ़ना है। जड़ा कदा ना बाबे दा नाल उच्चा बोली अल्लाह जाने शराबी दे दरबार च किवें खलोती रही। जिस बीबी दियां कसमां
بھرجائیاں چاہیے حسین آئیے بھرا دی لاش تے خود آئیے تائید کرو میری گل لے آئی گئی ہے رو کے آندھی ہے حسین حسین میں تینوں کیا آکھ کے رواں لاش چو آواز آئیے بہن مینوں رئیس مدینہ آکھ کے رولا بہن مینوں نواب کربلا آکھ کے رولا بھائی جان نواب کربلا دا نام آئے نا بھین بھرا دے پاسے ویکھ کے آندھی حسین ویکھتے صحیح نوابہ دیاں بھیڑا انجا دیاں اللہ اکبر بہت روحانی تاری مجلس تے کون جنگ دی سماج کے خط پہ لکھنا تے سعید نامی دے رے او کیونکہ دی دامی وچ کربل دے میرے اکبر باونے کیونکہ دی دامی وچ کربل دے میرے اکبر باونے بس بھائی جان فوجہ دے بدل چاڑا ہے بی بی پاک مسلح تے تشریف فرما ہے پہلے دستے چو آواز آئیے لوگو زجر بن قیس آ گیا ہے بھائی جان بی بی مسلح تے تشریف فرما ہے دوسرے دستے چو آواز آئیے لوگو طفیل بن حکیم آ گئے بھائی جان بی بی مسلح تو نہیں اٹھی تیسرے دستے چو آواز آئیے لوگو حسین بن نمیر آ گیا ہے بھائی جان بی بی مسلح تے تشریف فرما ہے ہن ہائے کردائیں یکدم آواز آئیے لوگو شمر آ گیا کدا نہ اچھا بولن والی سین آندی ہے اکبر میرے عباس نو سد مار شہزادہ ٹپیاں تے اٹھتا باندھا سخی عباس تے شاگرداں نے ویکھیا ہے ویکھ کے آندن مولا ویکھو شہزادے دی کیڑی حالت ہے مولا غازی اگے اس پتر نو چاہ کے ہاں دے نال لایا ہے ہاں دے نال لا کے آندن پھپھی کولو جنگ دی اجازت گھن دے او میں صدقے جاواں شہزادہ علی اکبر اور مولا غازی ٹردے ٹردے خیمے دے درتے ہیں مظلوم کربلا امام حسین علیہ السلام خیمے دے اندر داخل ہوئے خیمے دے اندر داخل ہوندے ہیں مظلوم کربلا نو ویکھیا ہے دوویں چاچے بتریے بہن نے بھرا دے پاسے ویکھیا ہے مسلح تو اٹھی رو کے آندی ہے حسین حسین نے جڑیاں باہر فوجاں آ گئی ہیں اے تلواراں دیاں چھمکاں اے گھوڑیاں دیاں دھمکاں کیا انہاں وچ کوئی تیرا سجن بھی ہے بہن فرمایا امام فرمایا بہن سجن تا ہے لیکن اے تے میرے قتل دیاں منتاں من کے آئے ہوئے بہن ہے تے صحیح میری دعا دا جمع ہویا سعید بن عبداللہ بہن او دیاں ڈھیر ساریاں مجبوریاں ہیں او ڈھیر ساری بھینی دا کلا برائے اون دی شادی سجری تھی ہے اللہ جانے میں بلاواں او آوے نہ آوے ہائے لفظ اوکھا انشاءاللہ میں پڑھ لواں تسا سن لو جڑے بہناں دے بھراؤ ضرور ہائے آکھیا ہے بہن بھرا دے پاسے ویکھ کے آندے حسین تو اج خط لکھ میں تے سکینہ دستخط کریں دیاں پیر محلہ لے لکھیا گیا خط مظلوم کربلا ٹردے ٹردے صحابہ لے پاسے گئے امام فرمایا جون میرے قریب ہے جون قریب آ کے مولا حکم آکھیا جون بصرے دا رہائشی سعید بن عبداللہ جان دا ہے جون آندا ہے مولا وہ جڑا مولا غازی دا شگرد ہے امام فرمایا ہاں وہ ایک خط لے جا منہ زبانی حالات دسی انہوں آکھی مسلم بھرا مارا گیا مسلم دے پتر مارے گئے 10 محرم نو علی اکبر دی جان جے میں دعا فرمیندہ تیرا سفر آسان ہو ویسی بھائی جان جون گھوڑے تے سوار ہون لگائے گھوڑے تے چڑھن لگائے مولا غازی دی آواز آئی ہے جون بعد چ سوار ہو میں پہلے ملی گال سن آکھیا مولا حکم آکھیا جون سعید میرا بڑا بہادر شاگرد ہے انہوں میرے والو آکھ دیمی کہ آنا نہ آنا تیری اپنی مرضی اس خط نو گلیاں بازاراں چ نہ بڑی سچیندہ آندا ہے مسلم بھرا مارا گیا مسلم دے پتر مارے گئے 10 محرم نو علی اکبر دی جانجے سعید دیوار دے نال متھا مار کے آندا سعید سنبھل کے اے کوئی جنج نہیں اے کوئی جنگ ہی بھائی جان سعید دے ہاتھ چ کھاتا ہی ٹردا ٹردا ماں دے پاسے آئے سعید دی ماں دی نگاہ پئی ہے سعید تے ویکھ کے آندی وے سعید رونا کیوں اے تے علی اکبر دی شادی دا خط ہے اے تے علی اکبر دی شادی دے دن ہن ہائے کرے جنہاں لفظاں واسطے محنت کیتی انتہائی توجہ چاہنا
सईद बहन करके आंदा है नहीं खत अकबर दी हायो शादी दा गया मड़ी उजाड़ मदीना ऐसे खत दिया आखिरी हायो सतरा विच मेरी कीती मिन्नत सकीना बीबी रो रो के आंदी मेरे प्यो नू फौजा हायो घेर ले आख्या मम्मे को इजाजत दो मैं जावा सईद दी मां दी वे सईद उन्हें कोलो इजाजत गिंजे दे हत्थां तो मेहंदी ने लिथी वो मैं सदके जावा आख्या मां मैं हथियार लावा सईद दी मां दी वे सईद एक हथियार न लावी दो हथियार न लावी भाईजान मां जेवरा दी गठबंदी आई सईद दे पासे वेख के आंदी वे सईद जंज होवे ते जेवर देवी जंग होवे ते सर देवी भाईजान मां ते भैणा नू नाल ला के ज़ौजा दे कमरे च आया है रूसी कमरा रूसी लबास सईद जी ज़ौजा देख के आंदी है शाला बद नजरा तो महफूज रवे हथियार ला के किटा सोना पिया लगता है हथियार ला के रोना मेरा देख के आंदे सईद मैनू दसा तेरा मुर्शद कौन है आख्या मेरा मुर्शद हुसैन भाईजान मेरा ते जान गई उच्चा बहन करके आंदी है जोर जुड़ गए मैं मदीने आली ज़ैनब दी कनीज़ा जिथे ज़ैनब दा नाम आ जाए मेरा दाद चंगाए अल्लाह अकबर भाईजान सईद ने ज़ौजा नू घोड़े ते सवार कीता है दा मुहर्रम दी सफर दा मुहर्रम दी फजर घोड़ा सफर दा मुहर्रम दी सवेर घोड़ा सफर दा मुहर्रम दी पेशी घोड़ा सफर दा मुहर्रम दी दीगर जे वेले घोड़े करबला दी सरजमीन ते कदम रखा सईद दी ज़ौजा कंठ ते मत्था मार के आंदी है जमैनू लहा जा घोड़ा बजा सईदा दादा दी गर्मी आई जानवर आई मरवेसिया उच्चा वहन करके आंदी है सुनदा नहीं बैठा कोई आंदा है हल बिना कोई है मेरी बेड़ी दे पर्दे बचावन वाला अल्लाह अकबर सरकारे ज़ैनब दे खैमे दे कोल आके घोड़ा खड़ा कीता है भाईजान सईद आंदा है निके निके बाल बाहर आए कोई आंदा है मामा चिरकाया है कोई आंदा चाचा चिरकाया है सईद आंदा हाय ओ गरीब अज नौकरां नू मामा चाचा पैसे दे दे मैं आख्या किथे आई मेरा मुर्शद हुसैन बच्चे आंदे नो जिथे शामी झुके होए उथे साडा मामा कल्ला पिया मरीदा है सईद ज़ौजा नू कंधा सहारा दे के आंदा ले पाओ कल्ला रह गया है सईद आंदा है मेरी उस वेले टिपाए करबला ते निगाह पई आई जदा शशबिन कैस कुंदी शबीर दियां जुल्फां छत पाए सईद आंदा है मैं कंधा उलारा दे के आख्या कल्ला ना समझी मैं सईद आ गया किथे अली अकबर दी जंज किथे अली अकबर दी जंज इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम रो रो के आंदे तेरे आन तो पहला करबल विच मैं अकबर को पर ना